कितनी पुरअसर है माशरे में, ये देखा जाएगा, ये फैसला कौम के पास है। आपसे डर बड़ा लगता है लोगों को कि अगर आपको इलेक्शन जीते थे तो पता नहीं आप किसके सफीर को घर भेज देंगे, तो हम आधे दुनिया से हम लड़के रहेंगे। देखिए, हम किसी उस सफीर को नहीं भेजेंगे जिसके साथ हमारी जाती मसाइल होंगे। हाँ, जो हमारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस और उनकी इज्जत नहीं करेगा, हम उसकी इज्जत नहीं करेंगे, वो अगरचे कोई भी हो। लेकिन हम उसकी इज्जत ना करें काफी है, उसकी इज्जत ना करें, उससे नफरत का इजहार करें, ये भी जरूरी है। लेकिन मेरा मतलब है कि मुल्कों में तो लोग राब्ते तो रहते हैं, उसको नफरत का इजहार। ये जो फ्रांस वाला मामला है ना, ये फ्रांस वाला मामला रियासती सतह पर हुआ है, इसलिए उसके सफीर की हम ये लोगों को आज तक समझ नहीं आया जी। मैं इसलिए कहलवा रहा हूं। जी, ये जो फ्रांस वाला मसला है ना, ये रियासती सतह पर गुस्ताखी हुई है, हम उस रियासत से नफरत के लिए इतना बड़ा ये इकदाम उठाया गया। बाकी अगर किसी का जाती किरदार होता है तो वो तो वहाँ मकामी हुकूमतें भी कहती हैं कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, गो में भी बाज रहने वाले या कोई मुसलमान भी करता है तो उसका जाती फेल है। ये जो फ्रांस ने किया ये रियासती फेल था। प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस का बयान जी, ये उस मलून का मतलब फेल है और उसने ये बात की है, तो इसलिए हम उसके साथ रियासती बाइकाट चाहते थे। अच्छा, मैं आपके साथ एक वो यानी लोगों के जलसे तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन जो उर्स के दिनों में लोग जमा हो रहे थे आपके वालिद साहब के, वहां पे मैं आया था, तो मैंने जो लोगों का देखा था वो तो इश्क करते हैं आपसे, वो तो बड़ा प्यार करते हैं। तो यह क्या सिर्फ नामूस रिसालत की वजह है कि कोई और वजूहात भी है? जी नहीं, ये तो बात सीधी सीधी है। लोग हम पर एतबार इसी बात से करते हैं कि इन्होंने जो बात की हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, उल्फत में, उनके इश्क में, उनकी नामूस के लिए, खत्म नबूवत के लिए उसके ऊपर पैरा दिया, तो यही वजह है। और तो कोई हमारे साथ मोहब्बत करने की खासी वजह नहीं है, ना हम और मोहब्बत के लायक हैं किसी। हमारे पास एक ही वजह है, दुआ करें वो वजह सलामत रहे। आमीन आमीन सुम आमीन। मैं ब्रेक लेनी है, लेकिन उससे पहले बताएं, शादी के बाद आप खुश ही हैं ना? अल्हम्दुलिल्लाह। लोगों को उससे पहले भी खुश थे, जेल में भी खुश थे। तसल्ली है ना लोगों को, आप ज्यादा तो नहीं डांट रहे ना आप? नहीं, जेल में भी खुश थे, उससे पहले भी खुश थे, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लामा साहब मेरे साथ ही एक ब्रेक के बाद आते हैं। टेक अ ब्रेक। जो रास्ता चुना है वो मजे लो, जमहूरियत की अगर वो नाम आपने एक फ्रांस को ललकारा तो उन्होंने पूरे अमेरिका को ललकार दिया, तो अब उनका मुस्तकबिल तारीख गुजर गया है जब ललकारने का वक्त था। अच्छा, हाँ, सीट पर बैठकर ललकारा जाता है, और अगर ललकार दिया जाए और बाद में जाके एम्बेसी में वजाहत दी जाए कि हम आपको नहीं कह रहे, ये हमारा सियासी बहन है। अच्छा, ये दी उन्होंने वजाहत? हमारे तक तो यही इतलात है कि उन्होंने अमेरिका की एम्बेसी में जाके माफिया भी एक दफा नहीं 3-4 मरतबा। माशाल्लाह। अच्छा आजाद, अब ये बताएं कि आपसे कुल कितने मुआहदे हुए थे हुकूमत के इस क्रैकडाउन के दौरान, या शुरू से चलते? नहीं, शुरू से चलते। शुरू से तो नून लीग के साथ पहला मुआहदा हुआ, ठीक है जी। उसके बाद एक और मुआहदे को ऊपर अमल दरामद करने के लिए एक धरना हुआ, बहरहाल वो मुआहदा फिर हो गया। उसके बाद फिर एक फैजाबाद में दूसरा हम फ्रांस के खिलाफ गए तो एक मुआहदा हुआ, फिर उसके बाद उस मुआहदे की तोसी की गई, ठीक है। फिर वो 12 अप्रैल को एक सानिया पेश आया, उसके बाद फिर एक मुआहदा हुआ जो तकरीबन शायद 19 की रात को, मैं जेल में था, 19 की रात को तय पाया। उसके बाद वो मुआहदे से भी मुनहरिफ हो गई हुकूमत, तो फिर एक 7 माह बाद एक और मुआहदा तय पाया। तो वो मुआहदा नहीं था असल में, जो जिस मुआहदे में आखिरी मुआहदा था उसमें तो मैं खुद मौजूद था, साहबजादे मेरे पास लोग आए थे, तो वो मुआहदा ज़बानी कलामी बात थी, तो मैंने कहा था कि अब आप अमल करके दिखाएंगे, कागजों वाली बात तो खत्म हो चुकी है, ना आपको हम पर है ना हमें आप पर एतबार है। अच्छा, हुआ ये कि एक तरफ वफाकी वज़रा ये कह रहे थे कि आप भारत से पैसे ले रहे हैं, आप रॉ के एजेंट हैं, दूसरी तरफ आपको जो है उड़ा कर स्पेशली जेल से निकाल के रातों रात इस्लामाबाद लेके जाया जा रहा था खुफिया मुलाकातों के लिए। तो आपने पूछा अपने दोस्तों से कि यार एक तरफ मुझे ये कह रहे हो, दूसरी तरफ मुज़ाकरात कर। अच्छा, इस मुल्क में जो भी चीज होती है ना वो वक्ती होती है, उस वक्ती चीज को ठंडा करने के लिए जिसके मुंह में जो आता है वो बके जाता है। यानी पाकिस्तान का मतलब क्या, जब हमारे बड़ों ने बनाया था तो क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। आजकल इन लोगों ने बना दिया कि पाकिस्तान का मतलब क्या, जो मुंह में आए बके जा। यानी कोई तैयारी के बगैर, किसी चीज के बगैर, जो जिसके दिल में आता है वो सामने फंसता है। वो ये नहीं कहता कि भाई मैं आपको पूछ कर बता दूंगा, मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं। वो समझता है, अपना पूरा हक समझता है कि मेरे जेहन में जो चीजें आई हैं मैं उसको बता दूं और उसको बयान कर दूं। तो यही हालात उस वक्त हुकूमत और उनके वजीरों की थी कि जो उनके मुंह में, उनको खुद नहीं पता था कि हम क्या चाहते हैं, मुआहदा कहाँ हुआ है, कैसे, लेकिन वो समझते थे कि हम अपना जनाब रोब जमाने के लिए और शेख रशीद जैसे लोग और फवाद चौधरी जैसे लोग मीडिया पे आकर
ये तो आप मीडिया वालों की भी मेहरबानी है कि उनकी लायानी गुफ्तगू पूरी कौम को सुनाते रहते हैं। आप ये नहीं याद आपको कि हमारे वारंट निकल आए थे आपकी वजह से? वो बिल्कुल याद, मेहरबानी याद नहीं है अब मैंने बहसियत मजमूई, बिल्कुल। लेकिन एक बहसियत मजमूई अगर बात करें तो मैं आपको जो बात कहने लगा हूँ वो जरा सख्त है, मैं पहले उसके लिए अपोलोजाइज कर रहा हूँ, माजरत कर रहा हूँ। नहीं, आपको जरूरत नहीं। हमारा एक आम तासुर है कि मौलवी से बचो, मौलवी तशद्दुद पसंद है, मौलवी जो है औरतों पर जुल्म करने वाला है, मौलवी जो है बच्चों की तालीम के खिलाफ है, मौलवी जो है वो प्रोग्रेसिव होने के खिलाफ है। और फिर हमें तो एक आम आदमी को पता नहीं चलता कि जी ये देवबंदी है, ये अहले हदीस है, ये अहले सुन्नत है, ये अहले तशीह है, ये बिल्कुल नहीं पता। तो जब हम मौलवी को देखते हैं हम सबको एक साथ कर देते हैं कि अब उसमें तालिबान आ जाए, उसमें तहरीक तालिबान आ जाए, उसमें तहरीक लब्बैक आ जाए, ये वो। तो इस चीज का और इस कम इल्मी का आपको नुकसान होता है? देखिए, हमें जाती हैसियत में तो कभी नुकसान नहीं होता इन सारी चीजों। कम बैक फ्रॉम द ब्रेक, और ब्रेक पे जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे खरी खरी अल्लामा साहब रिजवी साहब की। अल्लामा साहब मुझे ये बताइएगा कि जब तहरीक लब्बैक का धरना था, तहरीक लब्बैक की मार्च थी, तो मैं खुद देखा, मैंने आपके जितने कायदीन थे वो सारे अपने बच्चों के साथ वहाँ पे थे, ये वो। खुद आपके घर वाले, आपके छोटे भाई जो थे उनको तो यानी पुलिस की लाठियां भी पड़ी, काफी कुछ हुआ। लेकिन इमरान खान एक हेलीकॉप्टर पे आई हैं और उनकी क़यादत, ना उनकी बेगम साहिबा आई हैं, ना उनके बच्चे आई हैं, लोगों के बच्चों और ख्वातीन को उन्होंने बिल्कुल बुलवाया वहां पे। और उनके कायदीन के भी कोई फैमिलीज वगैरह नहीं आई। ये आपको तजाद नजर आया यहाँ पे लीडरशिप का? जी, ये लीडरशिप का तजाद है। इसमें हमारे कायद ने हमारी तरबियत की थी, वो पहले फैजाबाद में भी हम दोनों भाई मौजूद थे, दो ही भाई हैं, हम दोनों भाई मौजूद थे, तो तजाद भी नजर आया और उसका नतीजा भी नजर आया कि जब कायद ऐसी हालत में हो तो फिर कौम रोडों के ऊपर एक शैल चलने से भाग जाती है। ये आपने देख लिया और मैंने भी देख लिया। अगर कायद खुद सामने हो लोगों के, और लश्कर थोड़ी लड़ते हैं, वो तो कायद लड़ाता है। तो साफ ज़ाहिर है जब लश्कर हवा में उड़ रहे हो तो जनाब जो नीचे कारकुन होंगे, जो जिनको मुजाहिद कहा जा रहा है आजकल, तो वो मुजाहिद तो फिर साफ ज़ाहिर है सफ़ों तोड़कर भागेंगे। अच्छा, आपको खबर तो मिल गई होगी सुबह से कि मरियम नवाज साहिबा ने उस पर ट्वीट भी की है, तलत हुसैन साहब ने भी ट्वीट की है कि जनाब एक जुबैर नियाजी साहब के घर से काफी बड़ी तादाद में असला बरामद हुआ, ये वो, और अपने कायद की कॉल पे जिहाद करने, जिहाद अपने मुल्क में इस्लामी हुकूमत के खिलाफ, क्या ये जिहाद है? अब देखिए, जिहाद की तो कई इस्तिलाह हैं, पता नहीं खान साहब ने कौन सी उसको और किस टाइम पे चूज किया है। तो आप वो जो हम सब पर कहते हैं कि ये मजहबी कार्ड खेलते हैं, तो ये मजहबी कार्ड नहीं, जिहाद। वो कोई नया लफ्ज निकाल कर लाते तो हम मानते हैं कि जनाब ये सियासी लफ्ज है और ये माशरती, आजकल इसका मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है। रियासत मदीना बना रहे हैं, तो रियासत मदीना मजहबी कार्ड नहीं है? बिल्कुल है। तो जब रियासत मदीना का नाम लेकर खान साहब इस मुल्क में सियासत कर सकते हैं, तो हम नामूस रिसालत, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ताजदार खत्म नबूवत, ये नारा लगा के पाकिस्तान में सियासत क्यों नहीं कर सकते? ये दोहरा म्यार क्यों है? ये तो अब मेरे पास कोई जवाब नहीं है। तो इसी तरह ये इसका जवाब किसी के पास भी नहीं है कि वो जब भी बात आती है हम पर अटैक कर लेते हैं और जब जवाब देने की बारी आती है तो खामोश। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने उनको थोड़ा रिलीफ पहुंचा दिया कि जी इनके लिए रास्ते भी खोल दो, इनको इस्लामाबाद भी आने दो, एहतजाज भी करने दो। आपकी दफा तो हमें मीडिया को भी ब्लैकआउट हो गया था। यही तो दोहरा म्यार है कि वो अदालतें हों या कोर्ट्स हों या मीडिया हो या कोई भी हो, वो अपना रवैया हमारी मर्तबा तब्दील कर लेते हैं, अगरचे वो भी इसी कौम के बेटे हैं, ये पाकिस्तानी कहलाने वाले होते हैं। हमारे एहतजाज में कोई शख्स भी पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड के बगैर नहीं होता। अच्छा जी, कप्तान ने तो कहा था कि 30 लाख अफराद आएंगे वहाँ पे जुलूस लेके, तो अभी तक तो कोई 8-9 हज़ार है जो मेरे ख्याल टोटल हर तरफ से निकले हुए हैं। अब सोशल मीडिया पे अगर देखा जाए तो उनका बड़ा तूफान है, लेकिन आपके लोग सोशल मीडिया पे जुड़ जाते हैं उनको, ये आपके पास कहाँ से इतना पैसा आ रहा है सोशल मीडिया पे लगाने के लिए? नहीं, हमारा पैसा नहीं है, हमारे लोग हैं, हम मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखते हैं, कोई इतना मामला नहीं है, लेकिन जज्बा जरूर है और हकायक जरूर है और वक्त ने सिखा दी है। और उनके पास अगरचे वसाइल ना हो, कम वसाइल हो, लेकिन वो अपने जज्बे से उसको मुकम्मल कर लेते हैं, ये आपने देखा। अच्छा जी, आपके ख्याल में इलेक्शन पहले होने चाहिए कि लेट? इलेक्शन अपने वक्त पर होने चाहिए, अगले साल। बिल्कुल। तो अब जो इमरान खान इतना बेचारा रो पिट रहे हैं, तो कोई आधे पौधे पहले ना करा दें? तो मैं तो ये कहता हूँ कि इलेक्शन होने के बाद भी वो ऐसे रो पिट रहे होंगे, फिर क्या करेंगे हम? नहीं, वो तो रोएंगे ना, जब सीटें कम होंगी तो उन्होंने रोना ही है, हमें पता है आज का। तो
اس کے لیے انہیں انتظار کرنا چاہیے. وہ جمہوری آدمی ہے, ان کو تو بالکل انہوں نے کہا تھا کہ میں جمہوریت کے لیے اسٹرگل کر کے آیا ہوں 20 سال, تو انہیں انتظار کرنا چاہیے. اچھا جی, تحریک لبیک جو ہے یہ بھی صحیح ہے بات ہے کہ خود سے شاید 250 سیٹیں نہیں لے سکتی, یہ ابھی نہیں لے سکتی. اگر 2 الیکشنز کے بعد لے لے تو وہ اللہ کو پتہ. تو کیا ایسی صورت میں آپ مختلف جماعتوں سے الحاق کرنے کا سوچیں گے کہ سندھ میں کریں, KPK میں کریں یا پنجاب میں کریں؟ تحریک لبیک ایک بنیادی سیاسی نظریاتی جماعت ہے. یہ کسی کے ساتھ الحاق کا ابھی تک جانے کا سوچ بھی نہیں سکتی, کیونکہ ہم نے اپنے کارکنوں کو, اپنے لوگوں کو اس بات کے اوپر لے کے آئے ہیں کہ یہ سب غلط لوگ ہیں. تو غلط لوگوں کے خلاف ہمیں 10 سال ایک الیکشن نہیں 100 الیکشن بھی لڑنے پڑے تو انشاءاللہ ہم اس بنیاد کے اوپر لڑیں گے. اور کوئی وقت تو آئے گا یا کوئی دن تو ایسا آئے گا جب قوم کو نظر آئے گا کہ ان کے علاوہ کوئی ہمارا مسیحا نہیں. اچھا ٹھیک ہے, ہم نے مان لیا کہ آپ, پہلے تو مجھے بتائیں کہ آپ کا ٹکٹ دینے کا کیا کرائیٹیریا ہے؟ ہمارے ٹکٹ دینے کا سب سے پہلا کرائیٹیریا تو ہے کہ وہ ہمارے نظریات سے متفق ہو. وہ تو ہر مسلمان ہوگا, جو اس بات سے متفق نہیں ہوگا مسلمان نہیں ہوگا. ہمارے نظریات سے متفق ہو, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ اشرافیہ سے نہ ہو. اچھا ٹھیک ہے, اشرافیہ سے نہ ہو. تیسری بات یہ ہے کہ اس نے اتنی بار الیکشن نہ لڑ چکا ہو کہ اس کے حلقے سے کوئی دوسرا شخص ہی نہ اٹھ سکے, نئی قیادت ہی سامنے نہ آ سکے. اور تیسری بات یہ ہے کہ وہ ہمارے ساتھ مشکل حالات میں بھی ویسے ہی کھڑا ہو جیسے الیکشن کے عمل میں کھڑا ہوتا ہے. اچھا تو ایک تو ہوتا ہے نا کہ یہ تو چلے آپ کا الیکشن کا سلوگن ہو گیا, لیکن آپ کا الیکشن کا منشور کیا ہوگا کہ آپ آ کے کیا کریں گے الیکشن میں آگے کیا کریں گے؟ یعنی اس کے جیت کے کیا کریں گے؟ جیت کر, ہم الیکشن جیت کر سب سے پہلے تو یہ جتنی چیزیں ہیں, ایک تو معیشت کے اوپر سود مسلط ہے اس کو ختم کریں گے, پہلا بنیادی معاملہ ہے, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جتنی بھی یہ ملک کا آئین اسلامی ہے, ٹھیک ہے جی, اس کی جتنی بھی اسلامی شکیں اس کو نافذ کرنے کی کوشش کریں گے, اور جہاں تک اگر ممکن ہو سکا اسلامی نظام کے طریقے سے کار سے اس کو ڈالیں گے پورے نظام کو. مجھے بتائیں کہ اسلامی نظام جو ہے, ابھی ذرا سی ایکٹر کی بات ہے یہاں پہ, کیونکہ ہمارے مسلکی اختلافات اتنے زیادہ ہیں اور فقہی ہمارے اختلافات اتنے زیادہ ہیں کہ کس مسلک کا نظام جو ہے وہ مانا جائے گا. دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کر دوں کہ فرض کریں میرا اور آپ کا روزہ کھولنے کا ایک ٹائم نہیں ہے, روزہ رکھنے کا ایک ٹائم نہیں ہے, نمازوں کی تعداد پہ تعین نہیں ہے, تو اب کس کا اسلام مانا جائے گا؟ اسلام جس کے اوپر عمل کیا جائے وہ تو ہر کوئی اپنے طریقے سے کرے گا نا. جیسے سود ہے, سود کے اوپر کسی مسلک کا اختلاف نہیں, سود تو اللہ کے خلاف ہے. نماز کے پڑھنے کے اوپر اختلاف کسی کا نہیں ہے, تو ہر ایک کو نماز کا پابند تو کیا جائے گا. طریقہ کار اس کا اپنا اپنا ہوگا, وہ جہاں مرضی جی بالکل کریں. خانہ کعبہ شریف میں سارے جاتے ہیں, اپنے طریقے سے نماز پڑھتے ہیں, جو ان کے پیچھے پڑھتا ہے اس کی اپنی مرضی, جو اپنی نماز پڑھتا ہے. مسجد کھلی ہے سب کے لیے, وہاں سب جا کر نماز پڑھتے ہیں. بس اسی طریقے سے یہ پاکستان ایک مسجد ہے ہر مسلمان کے لیے, ٹھیک ہے. بڑی ایک ہمیں سوچنے کی بات ہے کہ کیا آپ لوگ طاقت جب آپ لوگ کو ملتی ہے تو آپ دوسرے مسالے کو کافر کافر تو نہیں کہنا شروع ہو جائیں گے؟ ہم نے آج تک کافر کافر کا نعرہ کسی کے بارے میں بھی نہیں لگایا. جن سے ہمارا بالکل ٹکر ہے سیدھی, ہم نے ان کے بارے میں بھی یہ لفظ غلط العام نہیں کیا. اچھا, تو اب مجھے بتائیں کہ آپ سود کیسے ختم کریں گے, اس کا متبادل کوئی نظام ہے آپ کے پاس؟ جی وہ بالکل ہے, وہ وقت آئے گا تو آپ کو چلا کر دکھائیں گے. ایک دفعہ ہم نے عمران خان کا یہی باتوں کا یقین کیا تھا کہ میرے پاس ٹیم ہے, میں آ کے ٹھیک چلا دوں گا, آج تک ہم بھگت رہے ہیں. ایسا نہیں ہے عمران خان, اور اس کا تو لانگ مارچ کو پولیس لاٹھی چارج کر کے ادھر ادھر کر سکتی ہے, تانوں کون ادھر ادھر کرے گا, تسی تے بیٹھتے جتے جی چپک جاندے سارے. نہیں ایسی بات نہیں ہے. وہ جب دیکھیں ایک عملی زندگی ہے, ایک ہے باہر بیٹھ کر باتیں اور ایک ہے عملی طور پر جب سود کے خلاف ساری چیزیں آئیں گی تو وہ ہم اس کو عمل کر کے دکھائیں گے. ابھی تو باتیں ہیں, میں آپ کو کہوں یہاں سے وہ تو ایک لمبی معیشت کو چھوٹی 10 دنوں میں تو خراب نہیں ہوئی پاکستان کی, تو یہ 75 دنوں کا کام تو نہیں ہے, لیکن اس کی بنیادی چیزیں وہ ان ٹریک پر تو انشاءاللہ ڈال دیں گے جس سے معیشت دن بدن بہتری کی طرف جائے, اس ٹریک سے اتار دیں گے جس پر ابتری جا رہی ہے. پابندیاں رہی ہیں آپ کو کوریج دینے پر؟ جی یہ معلوم ہے. تو یہ کبھی آپ نے اس کی تحقیق کی ہے کہ یہ کیوں ایسا؟ انٹرنیشنل پریشر ہے ان کے اوپر, اور صرف میڈیا کے اوپر پابندی نہیں ہے. آپ میری ابھی تصویر فیس بک پر یا ہمارے قائد کی تصویر یا تحریک لبیک لکھیں, آپ کا اکاؤنٹ سسپینڈ کر دیں گے 90 ڈیز کے لیے, پھر اس کے بعد آپ کے اکاؤنٹ کو اڑا دیا جائے گا. تو اس کے لیے ہم نے پٹیشنز وغیرہ ڈالی ہیں, لیکن ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. تو جب تک طاقت نہیں ہے, جب تک
بنیادی نہیں ہے تو کون سنتا ہے؟ تو یہ صاف ظاہر ہے ایک ان کے ہاتھوں میں سارے مسائل، جن کو ہمارے نظریے سے بھی اختلاف ہے، ہمارے نعرے سے بھی اختلاف ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو حقیقی طور پر نظام کو بدل سکتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے بڑوں نے ہزاروں سال اس بر صغیر پہ حکومت کی ہے، یہ ان کے نظریات کے لوگ ہیں، ان کو پتہ ہے گہرائی سے کہ ہم کون لوگ ہیں، وہ ہمیں اچھی طرح سے جانتے ہیں، اس لیے ہم سے خوفزدہ ہیں، ورنہ ہمارے ہاتھ میں کون سی تلوار ہے، تیر ہے، یا ہمارے کسی شخص نے کون سا بارود باندھا ہوا ہے، یہ کہیں کیا جا کر بات کی ہے؟ ہم نے تو کشمیر کی بات کی ہے نا، یاسین ملک کی بات کی ہے، حریت رہنما جناب سب کی ان کی باتیں کی ہیں۔ آج ان کو آپ نے سن لیا، سزا ہو گئی؟ جی سزا ہو گئی۔ یہ کتنا بڑا ظلم ہے۔ آپ دیکھیں اس کی سزا کے محرکات کون ہیں جنہوں نے آج تک کشمیر کے نام پر قوم کو کھایا اور ان کے لیے کوئی عملی اقدام نہیں کیا۔ دیکھیں آپ جہاں سے مرضی بات کریں، جب یہ کہتے ہیں جی جنگ مسئلے کا حل ہے، تو ہم کہتے ہیں آپ اٹھا کر تاریخ دیکھ لیں، جنگ ہی مسئلے کا واحد حل ہے۔ آپ تو آج تک کشمیر کے لیے ان سے تگڑی کوئی بات بھی نہیں کر سکے۔ تو جب ایسے ہوگا تو ایسے یاسین ملک ہزاروں بھی ہوں، وہ تختہ دار چڑھتے رہیں گے یا کہہ دو بند کی صحبتیں برداشت کرتے رہیں گے، کشمیر کا عملی حل نہیں نکلے گا۔ کشمیر تو ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ اب آپ ہار چکے ہیں اس کے اوپر، تو کشمیر ویسے ہی واپس مل سکتا ہے جیسا طریقہ کار اسلام کے اندر موجود ہے، اور وہ ہے جہاد۔ اگر اس سے آپ آنکھیں چھپاتے رہیں تا قیامت بھی چھپاتے رہیں تو کشمیر تو آپ کے ہاتھ میں آنے والا نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ آج سٹینڈ لے لیں یا جب آپ بالکل آخری سطح پر ہوں تب سٹینڈ لے لیں، آپ کو آخری حل تو اس کا یہی نظر آتا ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ بیرونی طاقتیں آپ کے کیوں خلاف ہیں؟ جس طرح کی گفتگو آپ فرما رہے ہیں، اچھے خاصے آدمی کو آپ نے ڈر لگا دینا کہ آگے پتہ نہیں کی کرے گا، آگے کچھ بھی نہیں کرے گا، پاکستانی کو عزت سے جینے کا حق دے گا، کم از کم یہی کرے گا، اور تو کچھ نہیں کرے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کرا سر، میرا نام مبشر لقمان ہے، علامہ سعد رضوی ہمارے ساتھ ہی ہیں۔ ایک بریک کے بعد، ایک بریک۔ لائف سٹائل اپڈیٹ کیا